बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सर फहरिस्त तो ये लॉन्ग मार्च का इशू है और ये इतला कि हुकूमत ने अपने मेहरबानों को बता दिया है, जो सबके मेहरबान हैं, कि हम लाडले को एक हद से आगे नहीं जाने देंगे। इसके साथ इस पर भी कुछ रोशनी डालूंगा कि आखिर मुक़्तदर हल्के इस हुकूमत को, जो कौमी असम्बली में अदम एतमाद के बाद अक्सरियती वोटों से मुंतखब हुई थी, ओन करने के लिए तैयार क्यों नहीं है और इनसे छुटकारा पाकर वो क्या स्कीम लागू करना चाहती है। कुछ जिक्र मोहित पीरजादा की, जो बहुत ज़्यादा मशहूर गुफ्तगू हुई है इनके साथ, मोतीउल्लाह जान के साथ, और उसने खासी एक हलचल पैदा की है सियासी हलकों में, तो उस पर मैंने अपना तबसरा देना है कि ये क्या मसला है, इसके पीछे क्या चक्कर है। कुछ एक दो बातें और भी हो सकती हैं, लेकिन सर फहरिस्त ये है कि लॉन्ग मार्च के हवाले से हुकूमत ने मुक़्तदर इदारों को अपना ये फैसला सुना दिया है कि हम इस्तीफ़ा नहीं दे रहे, ना ही असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं और ना ही लाडले को एक हद से ज़्यादा आगे जाने की इजाज़त देंगे। यानी ये तो उन्होंने दबाव में आकर एक इजाज़त दे दी है कि लॉन्ग मार्च करने वाले इस्लामाबाद आ सकते हैं, उनको रास्ते में नहीं रोका जाएगा, और रास्ते में रोकने के हालात भी नज़र नहीं आते, क्योंकि अदलिया का मूड जो है वो आपके सामने है। और हो सकता है कि पंजाब में हमज़ा शहबाज की हुकूमत के ख़िलाफ़ मज़ीद तादीबी इक़दाम भी कर सकती है, ताकि वो मज़ीद गैर मौसर हो जाए। इसके अलावा जो पीछे होता रहा है वो भी आपके सामने है। तो हुकूमत ने ये तो तय कर लिया है कि लॉन्ग मार्च वाले इस्लामाबाद आ जाए, लेकिन उनको कश्मीर हाईवे से हटने नहीं दिया जाएगा। रेड जोन की तरफ तो बिल्कुल ही नहीं जाने दिया जाएगा। रेड जोन की तरफ वो कंटेनर वगैरह भी लगा दिए, रास्ते रोक दिए, और अगर वहाँ आगे आने की कोशिश की तो उन पर पुलिस फोर्स की मदद से कार्रवाई होगी। रेंजर्स वाले शायद इनकी कॉल पर या इनके बुलाने पर ना आए, इस तरह के इशारे मिल रहे हैं, लेकिन वो उनको रोकेंगे। और उनको रोकने के लिए मज़ीद इक़दाम ये भी किए जाएंगे कि कश्मीर हाईवे के इस्लामाबाद की तरफ आने वाले साइड पर कंटेनर लगाकर उनको वहाँ महदूद कर दिया जाएगा और उससे आगे आने नहीं दिया जाएगा, और फिर उससे कहा जाएगा कि आपने जितने दिन बैठना है बैठ ले। तो इस सब का इन्हिसार इस बात पर भी है कितने लोग आते हैं और कितने लोग आते हैं। इसकी जो रिपोर्टें हैं इमरान खान के पास आ रही हैं वो मायूस कुन है, और इमरान खान के लिए ये इतला भी मायूस कुन है कि अगरचे मुक़्तदर इदारे हुकूमत को सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं हैं, लेकिन वो लॉन्ग मार्च की सहूलतकारी में भी आमादा नहीं है। और इसकी क्या वजह है, इसकी वजह भी मैं अर्ज़ करता हूँ। पहले ये बता दूँ कि ये इस हुकूमत को कबूल क्यों नहीं किया जा रहा। दरअसल स्कीम कुछ और थी। स्कीम ये थी कि इमरान खान से निजात हासिल कर ली जाए, क्योंकि इसने मुल्क को इस तरह मुसीबत और मसाइल का शिकार किया है कि उसकी जो हरारत है, शदीद दर्जा हरारत, वो इदारों तक भी आ रहा है और ये एक बोझ बन चुका है इदारों पर भी। इससे तो निजात हासिल कर ली जाए। तो उसके बाद अदम एतमाद के बाद ज़ाहिर है जिस तरह होता है कि जो दूसरी पार्टी आती है वो हुकूमत बनाती है, उस हुकूमत को चलने ही ना दिया जाए, उसको बांध कर रखा जाए, उसके पैरों में जंजीरें डाल दी जाएँ, बीड़ियाँ डाल दी जाएँ, और उस हुकूमत को नाकाम बनाकर डिस्क्रेडिट करके इमरान खान का लॉन्ग मार्च आए, वो इसके ज़रिए फिर ये हुकूमत भी ख़त्म हो जाए और इससे भी निजात मिल जाए। उसके बाद फिर ऐसे हालात पैदा कर दिए जाएँ या पैदा हो जाएँ कि लोग मुतालबा करें कि कुछ न कुछ करें, टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत लाएँ, जो मर्जी करें, इस बहरान से, इस मुसीबत से हमें निकालें, और इसकी आड़ में फिर एक लंबे अरसे के लिए टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत। लेकिन उसमें भी मुश्किलात आ रही है। अब ये मसला है कि हुकूमत ने अस्करी हलकों के दबाव के बावजूद इस्तीफ़ा देने से इनकार कर दिया है। अब इनके पास ये एक तो रास्ता ये है कि किसी इत्तेहादी पार्टी को फ़ोन करें और वो साथ छोड़ जाए और हुकूमत ख़त्म हो जाए। लेकिन इस सूरत में उनकी अपनी पोजीशन भी ख़राब होगी, क्योंकि पूरे मुल्क में एक रद्द-ए-अमल पैदा होगा, और इदारों के लिए जो गुडविल की फ़ज़ा थी आज से 10 साल पहले, अब उसके मुकाबले में हम 180 दर्जे का टर्न देखते हैं अवामी तर्ज़ अमल में, अवामी सोच में, अवामी राय में। कोई भी हल्का इनके लिए तारीफ़ी अल्फाज नहीं कह रहा, और ये बात उनके लिए बड़ी तशवीशनाक है। चुनांचे ज़बरदस्ती इस हुकूमत को ख़त्म करना उनके लिए भी मुश्किल है। और दूसरी तरफ ये है कि अगर अपोजिशन, यानी ये जो मौजूदा हुकूमत है जिसको मैं अपोजिशन कहता हूँ, अपोजिशन की मर्ज़ी के बगैर एक केयर टेकर आती है, तो वो इमरान खान को तो इस लिहाज से सूट करती है कि उसको तो पता है कि वो तो अब इलेक्शन नहीं जीत सकता। खुद अस्करी इदारों को भी ये रिपोर्टें मौजूद है कि इमरान खान इलेक्शन नहीं जीत सकता, और इमरान खान को भी पता है।
تو اس کے لیے تو फेस सेविंग हो जाएगी, लेकिन साथ में ये है कि टेक्नोक्रेट हुकूमत अगर अपोजिशन की मर्जी के बगैर आती है तो पाकिस्तान को जिन कई अरब डॉलर की ज़रूरत है वो इसे नहीं मिलेंगे, और इसका सबसे ज़्यादा नुकसान तो अवाम का तो खैर बेड़ा पहले ही गर्क हो चुका है, इसका जो नुकसान है फिर उसका ब्लंट जो है वो किसी और जगह भी जाकर लगता है। इसलिए ये मुक़्तदर हल्के भी एक फिक्स की पोजीशन में आ गए हैं, उनको भी समझ में नहीं आ रही कि अब हमने क्या करना है। बहरहाल लॉन्ग मार्च जो है इसको हुकूमत उससे निमट लेगी अपने तरीके से, लेकिन उसमें एक ख़तरा और है जिसका सद्देबाब इस हुकूमत के लिए शायद बहुत मुश्किल हो। वो ये है कि इमरान खान को जो रिपोर्टें मिल रही हैं, इतलात मिल रही हैं, वो मायूस कुन है। तो एक चाराकार जिस पर पहले भी गौर होता रहा है, अब उसके बारे में ये खबरें मिल रही हैं कि इमरान खान कुछ CTV वालों से मिलकर कोई खूनी ड्रामा कर सकता है, यानी अपने ही लोगों के जुलूस पर इधर उधर दाएं बाएं से गोलियां चलवाकर कुछ बंदे मर जाएं, लाशें मिल जाएं, और वो इसका मुद्दा, इसका इल्ज़ाम इस हुकूमत पर रख कर खून रेजी का एक मंसूबा जो है उसे आगे बढ़ा सके। ये इमरान खान की सोच है, खुदा इसको नाकाम करे, लेकिन ये हुकूमत के लिए बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने का एक तकाजा करते हैं। और वैसे तो इस लॉन्ग मार्च से पहले भी निपटा जा सकता था गिरफ्तारियां करके, लेकिन वो अदलिया का जो मसला है वो ये समझ में आ रहा है लोगों को कि वो लॉन्ग मार्च या जो भी अमन अमान की सूरत हाल पैदा होगी उसमें हुकूमत के लिए कोई सहूलत देने का इम्कान हमें नज़र नहीं आता। ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है। अदलिया आइन की हमायत करती है, आइन पर अमल दरामद करती है, लेकिन आप इस्लामाबाद में देख रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है, और वो ये है कि हुकूमत के हाथ पांव बंधे हुए जो पहले से हैं उनमें मज़ीद जंजीरें डाली जा रही हैं और बलवाइयों को इजाज़त दी जा रही है। 72 साल से एक ही फ़लसफ़ा और सोच हमें नज़र आती है कि आइन दुश्मन नंबर 1 है, पार्लियामेंट दुश्मन नंबर 2 है, और जमहूरियत या वोट का हक ये दुश्मन नंबर 3 है। तो इन तीनों चीज़ों से निजात हासिल करने की ख्वाहिश जो है बड़ी पुरानी है। मज़ीद इस पर मैं बात नहीं करता, आप खुद समझ आइए। जहाँ तक ये है कि फिर अगर ऐसा ही है तो इमरान खान की सहूलतकारी क्यों नहीं हो रही, उसकी वजह भी बड़ी ठोस है, सबके सामने है कि ये जो आज बहरान चल रहा है ये 2018 से शुरू नहीं हुआ था, ये 2014 से शुरू हुआ था। 2014 में इमरान खान ने धरना दिया था, किसकी प्लानिंग के तहत, बल्कि किसकी अमली और माली सपोर्ट के तहत। ज़हीरुल इस्लाम का नाम आपको याद होगा। उस धरने की वजह से पाकिस्तानी मईशत को 600 अरब रुपए का नुकसान पहुंचा। 600 अरब यानी 6 खरब। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि अगर मैं या आप कोई सरकारी तनसीबात, ट्रैफिक लाइट्स या कोई खंबा इस तरह का कोई नुकसान कर दें 1 लाख रुपए मालियत का, तो हमें ना सिर्फ फिर वो 1 लाख भरना पड़ेगा बल्कि कई साल कैद की सज़ा भी भुगतना पड़ेगी। और यहाँ जिस शख्स की वजह से, जिस शख्स ने मुल्क का 600 अरब रुपए बर्बाद किया, यानी 1 लाख नहीं, 6 लाख नहीं, 10 लाख नहीं, करोड़ नहीं, 10 करोड़ नहीं, 50 करोड़ नहीं, 1 अरब भी नहीं, 600 अरब, 600 अरब का नुकसान किया। किसी सियासी जमात या किसी और महकमे को ये हिम्मत नहीं, ये सोचने की जुर्रत तक नहीं है कि उसका नाम भी लिया जाए कि ये इसकी वजह से पाकिस्तान 600 अरब रुपए से महरूम हुआ। और ये उसके बाद भी जो माशी अदम इस्तेकाम आया, और फिर 2018 में जो ड्रामा खेला गया, तो सबको पता है कि इसकी ज़िम्मेदारी किसके सर पर है। तो इस वजह से भी वो इस मरतबा धरने की सहूलतकारी उस तरह से करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि फिर अगर पाकिस्तान का बिल्कुल ही मालियाती तौर पर सफाया हो जाता है, जिसके ख़तरात बहुत ज़्यादा हैं कि अगर IMF ने समझौता ना किया तो फिर पाकिस्तान को दिवालिया होने से कैसे रोका जा सकेगा, क्योंकि फिर तो सऊदी अरब और चीन भी मदद नहीं करेंगे। लेकिन अगर IMF से जो मामला है आज या कल कामयाब हो जाता है तो फिर सऊदी अरब और चीन की तरफ से भी वाज़ेह इशारे इमदाद के मौजूद हैं। और कहा तो ये भी जा रहा है कि IMF का रवैया भी कुछ मस्बत हो गया है, कुछ नरमी उसकी लचक उसमें आई है, लेकिन ये ज़ाहिर रिपोर्टें हैं, कन्फर्म तब होगी जब ये मुज़ाकरात के बाद कोई इतला आएगी। तो इस एक वजह ये भी है कि अब वो सहूलतकारी की ज़िम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं। वैसे भी वो वक्त बहुत बदल गया 2014 और 2018 के बाद, अब के हालात में बहुत फ़र्क है। अब ना तो इलेक्शन में इमरान खान को उस तरह जितवाने के लिए कुछ शख्सियत दस्तयाब है, और ना ही अवाम उसको कबूल करेंगे, बल्कि इस वक्त तो अवाम को पहले से अलर्ट रहने का मौका मिल गया है कि क्या कहीं कोई हाथ फिर से तो नहीं होने वाला।
تو یہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور اسی سے جڑا ہوا یہ جو صحافیوں کی ضمانتیں وغیرہ ہو رہی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو معید پیرزادہ صاحب بھی وہاں پہنچے کیونکہ ان کو بھی اطلاع ملی تھی کہ یہ اب مجھے بھی گرفتار کیا جا رہا ہے. تو معید پیرزادہ صاحب کو آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے بہت سخت گیر حامی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے بہت ہی زیادہ قریبی صحافیوں میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. جو 10-12 صحافی جن کو اسٹیبلشمنٹ نے اپنے ترجمان کے طور پر میڈیا میں رکھا ہوا ہے ان میں ان کا بھی شمار ہوتا ہے. تو موتی اللہ جان وہاں پہنچے ہوئے تھے اور وہ سب سے انٹرویو لے رہے تھے، سب صحافیوں سے. ان کو بھی اندازہ نہیں تھا اور کسی اور کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ معید پیرزادہ ایک قسم کا بم مارنے والے ہیں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا اور عمران خان کا ترجمان جب یہ اچانک اس کے منہ سے یہ نکلے کہ نواز شریف کو یہ جو سزا ہوئی تھی پاناما کیس اقامہ کیس میں وہ مشکوک ہے، کوئی ثبوت نہیں تھے، اور وہ جو 10 صندوق جے آئی ٹی والوں نے لندن جا کر دریافت کیے تھے یا اکٹھے کیے تھے ان میں کچھ بھی نہیں تھا، اور میں نے ان پر وکٹری کا نشان بنا کر ایک غلطی کی تھی اور میں اس پر معذرت چاہتا ہوں. اور یہ ہے کہ حب الوطنی وغیرہ کا یہ سارا ایشو نواز شریف نہ تو غدار ہے نہ ہی کرپٹ ہے. یہ معید پیرزادہ صاحب کا اعتراف آپ نے سن لیا ہوگا. حکومت کے خلاف جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تو آپ کی جو وہ پکچر اور ویڈیو بڑی مشہور ہوئی جس میں آپ وکٹری سائن دکھا رہے تھے سپریم کورٹ کے باہر، وہ کیا تھا؟ صحیح. دیکھیں، ایک تو یہ آپ نے جو سوال پوچھا اس سے پہلے میں کئی ویلاگز میں یہ کہہ چکا ہوں کہ نواز شریف کے خلاف بھی جو کچھ ہوا یہ اب ہمیں سمجھ آیا ہے. مطلب فار انسٹنس میں نے کارگل کے حوالے سے کہا کہ جو 99 میں، یہ میری ویلاگز ہیں، اگر آپ چاہیں گے تو میں آپ کو نکال کے بھی دکھا دوں گا کہ جنرل مشرف کی جو انٹرونشن تھی نواز شریف کے خلاف اکتوبر 99 میں، وہ بھی اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ جنرل مشرف کے پاس اس کا کسی قسم کا کوئی جواز نہیں تھا، لیکن ایسا ہماری آنکھوں کے سامنے پردہ پڑا ہوا تھا اور ہمارے ایک پیٹریوٹزم، ایک ہائپر نیشنلزم ایسی چھائی ہوئی تھی کہ ہم اس کو ہر چیز کو جسٹیفائی کرتے رہے انڈیا سینٹرک اینگل سے. ہم نے پاکستان کی سیاست کو انڈیا کے سے دیکھا یا ہائپر نیشنلزم کے لینس سے دیکھا. اب ہمیں پتہ چلا کہ یہاں پہ ایشوز جو ہیں وہ شاید کچھ اور ہی ہیں. ہم جن چیزوں کو نیشنلزم سمجھتے رہے، ایک قومی وسیع تر مفاد سمجھتے رہے، وہ نہیں تھا. یہاں شاید بہت سی ایسی شخصیات ہوتی ہیں جن کے اپنے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں، اس کے اندر وہ کھیل رہے ہوتے ہیں. سو نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن بھی بڑی سسپیشس لگتی ہے مجھے جس طرح سے ہوئی، کیونکہ کیسز اس وقت بہت سے آئے تھے اور اس سے ہمیں کیسے پتا چلا اس چیز کا. مطلب ہمیں اس طرح سے پتا چلا کہ 1000 پیجز کے جو 10 والیوم تھے، 10 والیوم 1000 پیجز کے، وہ اس بدنصیب نے پڑھے، اپنے گھر میں رکھے ہوئے تھے، ابھی میں نے پھینک دیے ہیں. اور جو 10 والیوم تھے جو جے آئی ٹی بنی تھی 6 انسٹیٹیوشنز کی، پھر سپریم کورٹ کا جو ڈیسیجن تھا پہلے والا اور جو دوسرے والا، وہ بھی سینکڑوں صفحات کے اوپر تھا. اس کے بعد جو کچھ ہوا ایسا لگتا تھا کہ ان تمام چیزوں کی کوئی ویلیو نہیں تھی، یا وہ چیزیں ہی ٹریش تھیں، وہ غلط تھیں، وہ صحیح نہیں تھا، یا اس کے بعد جو ہوا وہ صحیح تھا. تو ہم نے آپ نے جو وکٹری سائن بنائے وہ آپ سمجھتے ہیں غلط تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہم مس لیڈ تھے. وہ وکٹری نہیں تھی، وہ پاکستان کی ڈیموکریسی کی وکٹری نہیں تھی. ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ایک بہت بڑی شخصیت کے اوپر کرپشن کا الزام تھا اور اس کو کرپشن کے الزامات کے اوپر جو ہے اس کی. تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں اصل میں استعمال کیا گیا تھا. باقی ہر چیز کا پتہ آپ کو چل چکا ہے کہ معید پیرزادہ نے کیا کہا، اور ہمیں یہ پہلے سے پتہ ہے کہ نواز شریف پر کرپشن کا کوئی ثبوت گورنمنٹ یا اداروں کے پاس موجود نہیں ہے. پاناما کیس سارا ایک جھوٹا ڈرامہ تھا، نیب کی عدالتوں کے ذریعے سے انجینئرڈ قسم کی سزائیں سنائی گئی. یہ سارا فراڈ تھا جو نواز شریف سے نہیں کیا گیا بلکہ اس ملک سے کیا گیا. اور کرنے والے کون تھے آپ کے علم میں؟ میں جو بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ معید پیرزادہ صاحب ہوں یا اسی طرح کے اور 10-12 یا ان سے بھی زیادہ ترجمان، یہ ان کو استعمال کوئی ہپناٹائز کر کے نہیں کیا گیا تھا، یعنی ان سے کوئی لیکچر دے کر ان کو کنونس نہیں کیا گیا تھا. کیونکہ جس بات کا کوئی قیاس یا قرینہ کسی عام آدمی کو بھی کنونس نہیں کر سکتا، وہ یہ میڈیا کے لوگوں کو کیسے کنونس کر سکتا؟ بات یہ ہے کہ سرکاری ریاستی وسائل سے ہر صحافی کو کروڑوں روپے دیے گئے، تب جا کر پھر وہ سٹیج تیار ہوا جس میں دن رات ٹی وی چینل بیٹھ کر نواز شریف کی کرپشن کی کہانیاں سناتے تھے اور قوم کے ایک حصے کو قائل کرنے میں کامیاب بھی ہو گئے کہ نواز شریف نے کرپشن کی ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح ایک عام صحافی، عام جرنلسٹ اس سارے قضیے میں اربوں پتی ہو گیا. اور یہ ایک نہیں، یہ 20 صحافی ہیں، ٹی وی کے بھی، پرنٹ میڈیا کے بھی اور سوشل میڈیا کے بھی. میرے خیال میں ان کی تعداد 25 سے زیادہ بنتی ہے جن کو فی کس کروڑوں روپے ماہانہ ریاست نے دیے، اور اب وہ ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ اربوں پتی ہے.
اور اتنا اربوپتی کہ اپنے منہ سے کہتا ہے کہ یہ 50 کروڑ کا جو محل میں نے کھڑا کیا یہ ہر 2 مہینے کے بعد میں اتنا محل بنا سکتا ہوں. اتنی زیادہ دولت آ گئی، یعنی ٹاٹا اور برلا بن گئے یہ لوگ. تو یہ صرف پاناما کیس کا صدقہ ہے. اور یہ سلسلہ اب بھی اس طرح جاری ہے کہ جن لوگوں کو بھرتی کیا گیا تھا مزید سوشل میڈیا کے لوگوں کو، جن کو نسبتاً کم تنخواہیں دی جاتی تھی سرکاری خزانے سے، اور ان کو بعد میں پی ٹی آئی کی ڈسپوزل پر دے دیا گیا، وہ اب اپنے ہی بنانے والوں کو، اپنے ہی آقائے ہائے نعمت کو گالیاں دے رہے ہیں سوشل میڈیا پر، اور فوج کو گالیاں دینے کا سلسلہ ابھی رکا نہیں ہے. بات خلاصہ یہی ہے کہ ابھی تک ہمارے ادارے اگرچہ غیر سیاسی ہو گئے ہیں لیکن وہ جمہوریت کو رستہ نہیں دے رہے، ایک تنگ سی گلی دے رہے ہیں. چلیے یہ بھی غنیمت ہے کہ ایک تنگ سی گلی دینے کی نوبت تو آئی. یہ تنگ سی گلی آگے جا کر کھلا کوچہ بن جائے گی، چوڑی سڑک بن جائے گی، بڑی شاہراہ بن جائے گی. لیکن ابھی کی صورتحال یہ ہے، اور ساتھ ہی یہ ہے کہ انہی مجبوریوں نے ان کو اس بات سے بھی روک دیا ہے کہ لانگ مارچ کی سہولت کاری نہیں کی جائے گی. چنانچہ عمران خان پر مایوس کن اطلاعات کی جلغار جاری ہے، اور وہ اس مایوسی کے عالم میں کوئی بھی خونی فیصلہ کر سکتے ہیں، جس کی اطلاع نہ صرف یہ کہ شیخ رشید دے چکا ہے بلکہ پی ٹی آئی کا خاص کرندہ ڈاکٹر شاہد مسعود، اس نے بھی اپنی ٹی وی پروگراموں میں اسی طرف لائن دینی شروع کر دی ہے کہ خونی انقلاب تصادم. اور یہ شاہد مسعود وہی ہے جس نے پی ٹی آئی کے کہنے پر 35 پنکچروں کا جھوٹ بولا تھا. اور یہی نہیں بلکہ اس نے وہ قصور میں جو زینب قتل ہوئی تھی اس کے قاتل کے سینکڑوں غیر ملکی اکاؤنٹ بھی تلاش کر لیے تھے. ان کی پوری اس نے فہرست ٹی وی پر لہرا کر دکھائی تھی کہ ہر اکاؤنٹ میں اربوں ڈالر جمع ہے اور یہ اتنا مالدار ہے. دنیا کے جتنے ارب پتی ہیں سب سے زیادہ، ان سے بھی زیادہ دولت اگر کسی کے پاس تھی تو وہ قصور کے اس قاتل کے پاس تھی. یہ بھی اس کا جھوٹ بولا گیا تھا. اس جھوٹ کا جو مقصد تھا وہ یہ بتانا تھا کہ یہ ایک ریکٹ ہے جو مسلم لیگ نون کی حکومت کی سرپرستی میں چل رہا ہے. اس میں بچے قتل کیے جاتے ہیں، ان کی فلمیں بنائی جاتی ہیں، ان کو ٹارچر کر کے مار کر ان کو ڈارک ویب پر ڈالا جاتا ہے، اور اس سے پھر اربوں روپے کی آمدنی حاصل کی جاتی ہے، الف سے لے کر یہ تک سفید جھوٹ. اور یہ وہی جھوٹا شخص ہے جس نے بہت عرصہ پہلے جب پرویز مشرف کی حکومت تھی تو قیامت کی ڈیٹ دی تھی کہ قیامت اس ڈیٹ تک آ جائے گی. اچھا، اس وقت بھی علماء دین میں سے کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ اس کا گریبان پکڑتے کہ بھئی جس بات کی خبر اللہ اور اس کے رسول نے نہیں دی تمہیں کیسے پتہ چل گیا. قرآن پاک میں لکھا ہے کہ قیامت کا علم، قیامت کی گھڑی کب آئے گی، اس کا علم اللہ کے سوا کسی اور کے پاس نہیں ہے. یعنی کائنات میں واحد ایک ہستی اللہ ہے، اس کے علاوہ کسی کو نہیں ہے. تو پھر وہ کون سے باخبر ذرائع ہیں جنہوں نے ڈاکٹر شاہد مسعود کو قیامت کی ڈیٹ بتا دی تھی؟ تو یہ خیر وہ بات اس طرف چلی گئی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خونی انقلاب کے نہ صرف یہ ہے کہ خونی فسادات کی نہ صرف یہ ہے کہ سازش کی جا رہی ہے بلکہ اس کے اشارے بھی دیے جا رہے ہیں. اور شیخ رشید اور شاہد مسعود، یہ دونوں کو یہ ڈیوٹی دی گئی ہے کہ تم نے خونی انقلاب تو خیر آنے سے رہا، لیکن خونی دنگا فساد دہشت گردی کے لیے قوم کو تیار کرو، ہم یہ کرنے والے ہیں. اب پاکستان میں چونکہ کہ گورنمنٹ نہیں ہے، یہ گورنمنٹ جو ہے اس کا ایک تو ڈٹ ہی بہت کمزور ہے، اس کے پاؤں میں زنجیریں ہیں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، اور پھر دوسری یہ ہے کہ ہمیں یہ پوری طرح قوت فیصلہ سے بھی محروم نظر آتی ہے. تو یہ حکومت کیا کرے؟ ورنہ اگر کوئی دوسرا ملک ہوتا تو سب سے پہلے تو شیخ رشید کو پکڑتا نا کہ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ لاشیں گریں گی. تو ناظرین انشاءاللہ کچھ مزید معلومات اگلے پروگرام میں، تب تک لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.